हारूत मारूत कौन थे, जादू कब से शुरू हुआ और हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम और जादू का आपस में कोई ताल्लुकात है। क्या हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम जादू करते थे या वो अल्लाह का नबी थे। ये सारी मालूमात आपको इस वीडियो में इंशाअल्लाह ताला मिल जाएगी। मुख्तसर सी मालूमात कि हारूत मारूत कौन थे। जब अल्लाह तबारक व तआला ने इंसान की तारीफ़ फरमाई और आदम अलैहिस्सलाम को पैदा किया तो आपको पता है कि इब्लीस ने एतराज़ किया था। एतराज़ इस बात पे था कि इंसान दुनिया में जाएगा और गुनाह भी करेगा। तो जब गुनाह दुनिया में ज़्यादा होने लगे तो वो फरिश्ते फिर से बोलने लगे कि ए अल्लाह, हमने ये एतराज़ किया था कि इंसान दुनिया में जाएगा और गुनाह करेगा। तो अल्लाह तबारक व तआला को ये राज मालूम था इंसान किया है और अल्लाह तबारक व तआला की पसंदीदा मखलूक़ात इंसान ही है। अशरफुल मखलूक़ात इंसान है। तो अल्लाह तबारक व तआला ने फरिश्तों को बोला, हुक्म दिया कि आप अपने फरिश्तों में से अच्छे से फरिश्ते ऐसे जो मजबूत हो, जो गुनाह में कभी शरीक नहीं हो सके, वो फरिश्ते चुनो और उनको मैं आज़माऊँगा। जो ख्वाहिशात इंसान को दी गई है वो ख्वाहिशात देकर उनको दुनिया में भेजा जाएगा और फिर वो आज़माया जाएगा क्या वो गुनाह करते हैं या नहीं करते। अभी तो फरिश्तों को कोई ऐसी ख्वाहिशात नहीं है ना, तो वो पाक हैं। उनकी खुराक ही नूर है, अल्लाह का ज़िक्र है, वो नूर हैं। अल्लाह का ज़िक्र से खुराक होती है उनकी और खुराक की ज़रूरत नहीं है, तो अभी तो वो इबादत में ही लगे रहते। जब उनको दुनिया की ख्वाहिशात पड़ेगी तो वो हो सकता है गुनाह भी करें। दो फरिश्ते चुने गए आजमाइश के लिए, उनका नाम था हारूत और मारूत। कुरान पाक में भी ऐसे है हारूत व मारूत। वाव उन आतफ का है तो उसकी वजह से दो नाम ये हो गए। तो इनकी आजमाइश जब लगी तो दुनिया में जब आए तो वो जादू करते थे। पहले उनकी आजमाइश फेल किस तरह हुई, वो इस तरह हो गया कि उन्होंने एक औरत देखी, वो बहुत खूबसूरत थी और जैसे कि वो थे तो फरिश्ते लेकिन लिबास तो वो था और ख्वाहिशात इंसानी थी, तो वो उनको ख्वाहिशात की वजह से पसंद आ गई। उन्होंने गुनाह किया, फिर उस औरत को कत्ल किया। जब वो ज़िना और कत्ल में शरीक हो गए, इंसानों जैसे गुनहगार हो गए, तो वो ऊपर जाने वाली उनकी कुव्वत ख़त्म हो गई, फरिश्तों से उनका ताल्लुकात ख़त्म हो गया। फिर उन्होंने आज़ी मान ली, ए अल्लाह हमसे गुनाह हो गया। तो अल्लाह तबारक व तआला ने पूछा कि माफ़ी आपके लिए नहीं है, माफ़ी तो इंसान के लिए होती है। आपको तो आज़माया गया है और मुकाबले में हो आप इंसान के मुकाबले में, तो अभी आपको सज़ा मिलेगी। और कौन सी सज़ा चाहिए। इंसान को तो तौबा करने से माफ़ी मिल जाती है, लेकिन फरिश्ते मुकाबले में थे। अब उनसे पूछा गया कि आपको दुनिया की सज़ा मिले या आखिरत की। तो आखिरत की सज़ा का उनको पता था कि वो दायमी होती है, ज़्यादा होती है और बहुत मुश्किल है। उन्होंने अर्ज़ किया, या रब्बल आलमीन, अगर आप माफ़ नहीं करते तो हमें दुनिया की ही सज़ा दे दे। फिर उनको एक कुएं में लटकाया गया। वो कुएं में अभी तक लटके पड़े, जब तक क़यामत आएगी तब तक वो लटकते ही रहेंगे, उल्टे लटके पड़े हैं। फिर उनके पास इंसान जाते थे, वो कहते थे कि हमें भी जादू सिखाओ, जिस तरह आपकी कुव्वत है ऐसी कुव्वत हमें भी बना दो। तो वो पहले मना करते थे कि ये शैतानी काम है, ये हम लोगों से न सीखो।
وہ سکھاتے تھے، اور قرآن پاک کے الفاظ ہیں کہ وہ کیا سکھاتے تھے، وہ سکھاتے تھے بیوی اور شوہر کے بیچ میں جھگڑا ڈالنا۔ جادو زیادہ تر اس بات کا ہوتا ہے، جھگڑا ڈالنا، کسی کو مارنا، کسی کی روزی تنگ کرنا وغیرہ وغیرہ، یہ جادو کا اثرات ہوتا ہے۔ تو وہ ابھی تک وہی کام کرتے رہے۔ یہ تھے ہاروت اور ماروت اور جادو کی شروعات۔ باقی حضرت سلیمان علیہ السلام کا جادو سے کوئی تعلقات نہیں ہے، وہ تو اللہ تبارک و تعالیٰ کا نبی تھے۔ اس کے اوپر بہت سارے الزامات مڑے گئے ہیں۔ وہ الزامات اس کے اوپر یہ بھی ہیں کہ اس کے پاس ایک انگوٹھی تھی، اس میں جادو تھا، اور حضرت سلیمان علیہ السلام کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے آزمایا۔ وہ اس طرح تھا کہ کچھ عرصے کے لیے اس کے اوپر آزمائش آئی، اور وہ جادو کے زور پہ ایک جن تھا، بڑا دیر تھا، اسی نے مقابلہ کیا، یعنی ایک چالاکی کی، چیٹنگ کی۔ وہ چیٹنگ میں جیت گیا، اور حضرت سلیمان علیہ السلام کو تھوڑی دیر کے لیے کچھ جو ہے تکلیف آئی۔ اسی دور میں یہ کرسی کے اوپر جنات نے جو کام کیا، جنہوں نے دیو پری وغیرہ جو بھی تھے، انہوں نے ایک طریقہ اختیار کیا، جادو کے بڑے بڑے کتاب لکھے اور وہ کرسی کے نیچے دبا دیے، دفن کر دیے۔ جب حضرت سلیمان علیہ السلام کرسی سے ہٹے تو وفات ہو گئی۔ وفات کے بعد انہوں نے وہ کتاب نکال کر عوام کو دکھانا شروع کر دیا۔ اس میں خاص ابلیس کا ہی کردار، باقی جنات بھی شامل تھے۔ تو وہ دکھانے لگے کہ یہ تھے حضرت سلیمان علیہ السلام کی قوت، یہ کتاب دیکھو۔ یعنی وہ حضرت سلیمان علیہ السلام کے لکھے ہوئے نہیں تھے۔ اب تک جو گمراہ لوگ ہیں وہ یہی کہتے ہیں یہ کتاب سلیمانی ہے، یہ فلاں عمل جو ہے یہ سلیمانی ہے، لیکن جادو سے حضرت سلیمان علیہ السلام کا کوئی بھی تعلقات نہیں ہے۔ سب سے بڑا دلیل جو ہے وہ قرآن مجید ہے، جس میں کوئی بھی جھوٹ اور شک شبہ کی بات نہیں ہے۔ تو قرآن پاک میں واضح ہے کہ جادو کفر ہے، جادو شیطانی عمل ہے، اور جادو کا یہی ڈیفینیشن بتائی گئی ہے کہ جنات وغیرہ کی مدد سے ہوتا ہے، اور جادو کا کام یہی ہوتا ہے۔ جادو بھلائی کا کام کبھی بھی نہیں کر سکتا۔ تو اللہ تبارک و تعالی ہم سب لوگوں کو شیطانی اثرات سے بچائے، جادو سے بچائے، اور اس سے بچنے کے لیے ان حدیث مبارکہ سے مدد لینی چاہیے، ان قرآن پاک کی آیات سے مدد لینی چاہیے جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے طریقہ سکھایا ہے۔ یہ طریقہ آپ کو انشاءاللہ تعالی اور ویڈیوز میں مل جائے گا۔ آپ چینل کو دیکھیں، انشاءاللہ تعالی آپ کو احادیث مبارکہ سے ہی بتاؤں گا کہ کون کون سا طریقہ ہے، کیسے بچنا چاہیے۔